वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। गंदम के मुल्की ज़खायर पर इत्मीनान का इजहार। काबीना का मुल्क को पोलियो से पाक करने के अज़्म का इयादा। कोयटा धमाके की शदीद मज़म्मत। पोलियो वर्कर्स और कानून नाफिज करने वाले एहलकारों को खराज तहसीन। वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफारतखाने के ज़ेर इस्तेमाल इमारत शफाफ तरीके से नीलाम करने की मंजूरी। वज़ीर आज़म से आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात। कौमी सलामती से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल। मोहम्मद शहबाज शरीफ का सिपा सालार के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। यकीन है कि जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में आवाम और फौज के दरमियान एतमाद और मोहब्बत के रिश्ते मज़ीद मजबूत होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। बरी फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद की सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से अलग अलग मुलाकात। पेशावराना उमूर पर गुफ्तगू। जब वज़ीर आज़म मुसल्लत थे उस वक़्त भी ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी चाहते थे और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का खेल शुरू कर दिया एहतसाब के नाम पर, और केपीके के एहतसाब कमीशन को आज तक ताला लगाया हुआ है। ये मुल्क में अफरा तफरी चाहते हैं, ये मुल्क में तकसीम चाहते हैं, ये चाहते हैं कि इनके जो अनफिनिश्ड एजेंडाज हैं वो मुकम्मल हों। इसी तरह अमेरिका में लॉबी फर्म को हायर करके आप हकीकी आज़ादी नहीं ले सकते। ये ड्रामे हकीकी आज़ादी के छोड़ें और ये जवाब दें 4 साल इस मुल्क के साथ क्या किया। इमरान खान जमहूरी सोच नहीं रखते। मुल्क में मुनाफरत, इंतशार और अदम इस्तेहकाम उनका मकसद है। हकीकी आज़ादी के नाम पर ड्रामे का ड्रॉप सीन पूरी कौम ने देखा। इमरान नियाज़ी इक़्तिदार की हविस के लिए कायदे आज़म के फरमुदात इस्तेमाल न करें। हुकूमत हर तरह की सियासी मुहिम जुई का डट कर मुकाबला करेगी। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। ये जो धमकियां दे रहे हैं कि मैं इस्तीफा दूंगा, पहले तो अब आप हमारे इस्तीफे लेने आए थे, खुद अपने इस्तीफा देने शुरू कर दिए। सिलेक्टेड निकलता है तो मार्च नाकाम ही होना था और नाकाम ही रहा। डर गया बुज़दिल, डर गया, भाग गया पीछे, जैसे इसने असेंबली अदम एतवाद के वक्त भागा था, वैसे ही ये पिंडी से भाग निकला। सियासत में मुदाखलत न करने का ऐलान हुआ तो सिलेक्टेड परेशान हो गया। इमरान नियाज़ी को अदम एतमाद के जरिए घर भेजा गया। अवाम की ताकत पर यकीन रखते हैं, इमरान खान का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। पीपल्स पार्टी नफरत की नहीं, उम्मीद की सियासत पर यकीन रखती है। जमहूरी क़ुव्वतें मिलकर मसाइल हल करेंगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कराची में यौम तासीस के मौके पर जलसे से खिताब। इमरान खान ने चंद अफसरान के साथ मिलकर नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश की। अवामी मैंडेट पर डाका डाला गया। इमरान खान को कायदे आज़म का फरमान उस वक्त क्यों नहीं याद आया? इस शख्स की याददाश्त 2018 तक नहीं जाती। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। मुल्क में राइज सूदी निज़ाम ख़त्म करना है। खुलूस नियत से कोशिशें की जाएं तो 5 साल में ऐसा मुमकिन है। इक़्तिसादी इस्तेहकाम के लिए मिसाक़ मईशत ज़रूरी है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का कराची में सेमिनार से खिताब। कोयटा में कचलाक बाईपास पर धमाका। पोलियो ड्यूटी पर मामूर एहलकारों की गाड़ी को निशाना बनाया गया। 4 अफराद शहीद, 22 जख्मी। वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत की वाक़े की शदीद मज़म्मत। हेल्थ वर्कर्स और सिक्योरिटी एहलकारों को खराज तहसीन। इलेक्शन कमीशन का पंजाब में अप्रैल में बल्दियाती इलेक्शन कराने का फैसला। सूबाई हुकूमत को इलेक्शन रूल्स और नक्शा जात फराहम करने की हिदायत। कानून में मजीद तब्दीली हुई तो आईनी इख्तियार इस्तेमाल करेंगे चीफ इलेक्शन कमिश्नर। सस्ती बिजली के लिए मुतबादिल तवानाई ज़राए का फ़रोग़। झंपीर में 110 मेगावाट के 2 विंड पावर मंसूबों का इफ्तिताह। तवानाई के शोबे में मकामी वसाइल ब्रुए कार ला रहे हैं। काबिल तजदीद तवानाई के फ़रोग़ से दरामदी ईंधन पर इन्हिसार के साथ कीमत भी कम होगी।
वजीर तवानाई इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर। मोदी हुकूमत का गैर कश्मीरियों को वसाइल की फराहमी का मंसूबा। जम्मू में एहतजाजी मुजाहरे, हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ। नई दिल्ली की खुसूसी अदालत ने 5 कश्मीरी नौजवानों को झूठे मुकदमे में उम्र कैद की सजा सुना दी। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का आलमी बरादरी से भारतीय जंगी जुराइम पर नोटिस लेने का मुतालबा। अफगानिस्तान के शुमाली शहर ऐबक के मदरसे में धमाका, 19 अफराद जाँ बहक, 23 जख्मी। किसी तंजीम ने धमाके की जिम्मेदारी कबूल नहीं की। यूक्रेन का पैट्रियट फिजाई दिफाई निजाम देने का कोई प्रोग्राम नहीं, पेंटागन का ऐलान। यूक्रेन की सूरत हाल पर गौर के लिए नेटो वज़राए खारजा का रोमानिया में इजलास। कीव के लिए दिफाई ताआवुन बढ़ाने पर मुशावरत। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान पहले टेस्ट में एक रोज की ताखीर। इंग्लैंड के कुछ खिलाड़ी और ऑफिशियल्स वायरल इन्फेक्शन का शिकार। दोनों क्रिकेट बोर्ड्स ने मुश्तरका तौर पर टेस्ट मैच एक रोज ताखीर से शुरू करने का फैसला किया। तबीयत नासाजी के बायस मेहमान टीम को 11 खिलाड़ी की दस्तयाबी में मुश्किल पेश आई। दोनों टीमों के दरमियान पहला टेस्ट 2 दिसंबर से रावलपिंडी में शुरू होगा। इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज अहम है, मुकाबले के लिए पूरी तरह तैयार हैं। कोशिश है कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेले कप्तान कौमी टीम बाबर आजम। इंग्लिश बल्लेबाज जोए रूट भी बेहतरीन कारकर्दगी के लिए पुरुम्मीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं शब 9 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं नाजिया खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, तफसील इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खबरनामे में तफसीली खबरों का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएंगे कि विफाकी काबीना ने मुल्क में गंदम के मौजूदा ज़खायर पर इत्मीनान का इजहार किया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में मुख्तलिफ उमूर ज़ेर गौर आए। काबीना ने कोयटा धमाके की शदीद मजम्मत करते हुए मुल्क को पोलियो से पाक करने के अज़्म का यादा किया। मज़ीद तफसील बता रहे हैं मोहम्मद नवीद अजहर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास के आगाज में वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़ीर कानून चौधरी आज़म नज़ीर तारड़ की जानिब से उनकी और काबीना अरकान की गुजारिश पर इस्तीफा वापस लेने के फैसले का खैर मकदम किया और सरदार अयाज सादक की इस दौरान बतौर निगरान वज़ीर कानून एहसन तरीके से खिदमात की सरंजाम दही पर उनका शुक्रिया अदा किया। विफाकी काबीना ने बलोचिस्तान में पोलियो टीम के हमरा सिक्योरिटी वैन पर हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत की और वाक़े में शहीद होने वाले अफराद के लिए दुआए मग़फ़रत की। काबीना ने पोलियो वर्कर्स और उनके हमरा सिक्योरिटी एहलकारों की मुल्क से इस मूजी मर्ज के खात्मे के लिए खिदमात को खराज तहसीन पेश किया और हुकूमत के पाकिस्तान से पोलियो के खात्मे के अज़्म को दोहराया। विफाकी काबीना को मुल्क में गंदम की तलब और रसद के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। काबीना को बताया गया कि रवां साल गंदम की मजमूई तलब का तखमीना तकरीबन 30.80 मिलियन मैट्रिक टन लगाया गया है, जिसमें 2 मिलियन मैट्रिक टन स्ट्रेटेजिक रिजर्व शामिल हैं। ये ज़खायर गुज़िश्ता साल से 2% ज़ायद हैं। वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़ीर ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़, वफाकी वज़ीर सनअत व पैदावार, वज़ारतों के सेक्रेटरीज और पास्को हुक्काम की कोशिशों को सराहा, जिनकी बदौलत पाकिस्तान में रवां साल किसी किस्म का ग़िज़ाई बहरान पैदा नहीं हुआ। वफाकी काबीना के इजलास में वज़ारत ख़ारजा की तरफ से वाशिंगटन DC में सफारत खाने के ज़ेर इस्तेमाल पुरानी इमारतों के हवाले से बैनुल वज़ारती कमेटी की सिफारिशात पेश की गईं। वफाकी काबीना ने वाशिंगटन में हुकूमत पाकिस्तान की मलकियत स्ट्रीट 2201 पर वाक़ इमारत को शफाफ तरीके से बेचने की मंजूरी दी। काबीना को ब्रीफिंग में बताया गया कि वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफारत खाने की इमारतों से
امبیسی موجودہ عمارت میں منتقل کی گئی تھی، تب سے یہ دونوں عمارتیں خستہ حالی کی وجہ سے خالی پڑی رہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات نے بریفنگ میں بتایا کہ 2018 میں امریکی حکومت کی طرف سے اس عمارت کی سفارتی حیثیت کو ختم کر دیا گیا تھا اور حکومت پاکستان کی طرف سے $8,19,000 کے ٹیکس واجبات کی ادائیگی کی گئی تھی۔ 2019 سے اب تک اس عمارت پر $13 لاکھ کے ٹیکس واجبات کی ادائیگی بروقت فیصلے نہ لینے کی وجہ سے کٹھی ہوتی گئی، اور اگر اس میں مزید دیر کی گئی تو یہ ہر 3 ماہ میں $1 لاکھ کا مزید ٹیکس بڑھتا رہے گا۔ آج یہ فیصلہ ہوا ہے کہ کابینہ سے کہ ہم اس کو جو بھی یہ ٹرانسپیرنٹ طریقہ فالو کیا گیا ہے اور فارن منسٹری کی یہ سمری تھی اس کے اوپر ڈیلیبریشن کر کے اس تمام ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے تمام وہ قوانین جن کو فالو کرنا ضروری ہوتا ہے، تمام کاسٹ بینیفٹ انالیسز جن کو ضروری ہوتا ہے دیکھنا، تو یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہم اس کو شفاف انداز سے اس پورے پروسیس کو مکمل کرنے کا اپروول دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے اسلام آباد میں ملاقات کی اور آرمی کے پیشہ ورانہ اور قومی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ آرمی چیف کا منصب سنبھالنے کے بعد جنرل سید عاصم منیر کی وزیر اعظم سے یہ پہلی ملاقات ہے۔ وزیر اعظم نے جنرل سید عاصم منیر کو آرمی چیف کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ آپ کے آرمی چیف بننے پر قوم خوش ہے، عوام اور فوج کے درمیان اعتماد اور محبت کے رشتے مزید مضبوط ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ آپ جیسے قابل افسر کی قیادت اور ادارے کی پیشہ ورانہ ترقی کو مزید بہتر بنانے میں اہم اور معاون ثابت ہوگی۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے صدر ڈاکٹر عارف علوی سے بھی ملاقات کی۔ ایوان صدر میں ہونے والی اس ملاقات میں پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی سے جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی کے چیئرمین جنرل ساحر شمشاد مرزا نے بھی ملاقات کی اور باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو کی۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ عمران خان اپنی سیاست بچانے کے لیے قائد اعظم کے فرمان کو مت استعمال کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ عمران خان آئینی اداروں کو آئین شکنی پر مجبور کریں؟ عمران خان کا ذہن جمہوری نہیں، وہ ناکام، کرپٹ اور نااہل شخص ہے۔ حقیقی ڈھونگ مارچ سے پی ٹی آئی سربراہ کا حقیقی چہرہ عوام کے سامنے آ گیا ہے۔ مزید تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں محمد مظہر عباس۔ اسلام آباد میں نیوز بریفنگ کے دوران وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان اپنے الفاظ کی قائد اعظم کے اعلیٰ فرامین سے مطابقت کی کوشش نہ کریں۔ عمران خان کو توشہ خانہ اور فارن فنڈنگ سمیت تمام بدعنوانیوں کا حساب دینا پڑے گا۔ قائد اعظم کا یہ بھی فرمان تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف کو کمرے میں بند کر کے ان کو تاحیات ایکسٹینشن کی آفر دیں۔ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ 3 کیرٹ کی انگوٹھی نہیں لینی اور 5 کیرٹ کی انگوٹھی لینی ہے؟ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ فورن فنڈنگ زکوٰۃ کے لیے پیسے آئے ہوئے کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کرنا ہے؟ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ آپ ڈی جی ایف آئی اے کو باتھ روم میں بند کر دیں وزیر اعظم ہاؤس کے؟ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ آپ نیب کے چیئرمین کو بلیک میل کر کے اور سیاسی مخالفین کو سزائے موت کی چکیوں میں ڈالیں اور ان کے خلاف جھوٹے کیسز بنائیں؟ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ توشہ خانہ کعبہ کی عکس کی گھڑی کو آپ بیچ دیں اور آپ توشہ خانہ میں ڈاکے ڈالیں؟ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ آپ افواج پاکستان کے افسران کے خلاف پوری ایک آرگنائزڈ کیمپین کریں؟ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ اگر آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ جائے تو آپ اپنے اسپیکر سے، اپنے ڈپٹی اسپیکر سے، صدر پاکستان سے، گورنر سے، تمام آئینی عہدوں سے آئین شکنی کرا کے اپنے اقتدار کو بچانے کی کوشش کریں؟ کیا قائد اعظم کا یہ فرمان تھا کہ آپ افواج پاکستان یا آپ سیکیورٹی ایجنسیز کے سربراہ کو نیوٹرل کہیں، جانور کہیں، کیونکہ وہ آپ کے اقتدار اور سیاست میں مداخلت نہیں کر رہے؟ مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان ملک میں عدم استحکام اور تقسیم چاہتے ہیں۔ وفاقی حکومت گرانے کے لیے آنے والا اپنی صوبائی حکومتیں گرانے کا اعلان کر کے چلتا بنا۔ انہوں نے کہا کہ حقیقی آزادی کے نام پر لگائے گئے ڈرامے کا ڈراپ سین پوری قوم نے دیکھا۔ حقیقی آزادی کا تو جو جنازہ نکلا ہے وہ ساری پاکستان کی عوام جانتی ہے۔ تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں۔ اب یہ ملک میں افراتفری چاہتے ہیں۔ ہمارا مقصد، میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ اس وقت فلڈ وکٹمز ری کنسٹرکشن اور ری ہیبلیٹیشن کا فیز شروع ہو چکا ہے۔ ملک کے اندر جو ان کی ڈالی ہوئی تمام اکنامک جو معاشی تباہی ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ 4 سال کا جو ان کا اعمال نامہ ہے وہ کتنا خطرناک ہے اس ملک کے لیے۔
फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए, खारजी ताल्लुकात के लिए। वजीर इत्तलात ने कहा कि फीफा वर्ल्ड कप के हकूक के हवाले से भी पीटीवी स्पोर्ट्स के साथ नाइंसाफी की गई। ये इतना बड़ा खिलवाड़ हुआ है पीटीवी स्पोर्ट्स के साथ। जो फीफा है इसके ऊपर एक कंप्लीट इंक्वायरी कंप्लीट हो चुकी है और 1 साल पहले तमाम मुल्कों के जो नेशनल ब्रॉडकास्टर्स होते हैं वो इसकी बिडिंग के प्रोसेस को कंप्लीट करके बिड्स करके और ये राइट्स लेते हैं, जैसे आपको पता है कि बाकी स्पोर्ट्स के अंदर भी होता है। लेकिन क्योंकि ये और वो तमाम चीज़ें, तमाम जो वजूहात हैं जिनकी वजह से ये नहीं हुआ, जिस तरह ये 2 दिन में फ़ाइनल होता है उसके बाद यहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आपको तमाम हक़ाइक़ से आगाह करूँगी। वजीर इत्तलात ने कहा कि मुल्क में महंगाई की वजह गुज़श्ता 4 साल की बद इंतज़ामी है। इमरानी दौर पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दौर था। उन्होंने कहा कि हुकूमत हर तरह की सियासी मुहिम जुई का डट कर मुकाबला करेगी। मोहम्मद मज़हर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने इमरान खान के ट्वीट पर रद्द अमल में कहा कि इस शख्स की सियासत इसकी आंखें और कान रुखसत होने के साथ ही दफन हो गए। मरियम नवाज ने कहा कि इमरान खान की याददाश्त 2018 तक नहीं जाती, जब इसने चंद अफसरान के साथ मिलकर नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश की, अवामी मैंडेट पर डाका डाला। इमरान खान को कायद आज़म का फरमान उस वक्त क्यों याद नहीं आया? वज़ीर ख़जाना इसहाक डार कहते हैं कि मुल्क में राइज सूदी निज़ाम ख़त्म करना है। खुलूस नियत से कोशिश की जाए तो 5 साल में ऐसा मुमकिन है। कराची में सेमिनार से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बैंकारी निज़ाम ज़रूरत बन चुका है। इक़्तिसादी इस्तेहकाम के लिए मिसाक़ मईशत नागुज़ीर है। तफसील जानते हैं ज़मीर अब्बास से। मुल्क में सूदी निज़ाम के खात्मे के खिलाफ सेमिनार से खिताब करते हुए वजीर खजाना इसहाक डार ने कहा कि मुल्क की मईशत भंवर में फंसी हुई है। पिछले दौर में हमने मईशत को मुस्तहकम किया। वजीर खजाना ने कहा कि मुल्क में इस्लामी बैंकारी का निज़ाम तेजी से तरक्की कर रहा है। इस्लामी बैंकिंग के असासे और उनके डिपॉजिट जो सितंबर 2022 के इख्तिताम तक तकरीबन वो 7 ट्रिलियन रुपए के हमारे असासे हैं और इनके जो डिपॉजिट्स है वो 5 ट्रिलियन यानी 5000 अरब के हैं। वो मुल्क जो दुनिया की 18वीं मईशत बनने जा रहा था, जिसमें महंगाई का रेट 4% था, जिसमें फूड इन्फ्लेशन 2% थी, जिसमें स्टेट बैंक के रिजर्व $24 बिलियन पे चले गए और जिसकी स्टॉक मार्केट साउथ एशिया में नंबर 1 थी, जिसकी स्टॉक मार्केट दुनिया में 5वें नंबर पे थी, जिस की ग्रोथ जो है वो 6.1% पे थी। और पाकिस्तान को ये डिक्लेयर कर दिया गया दुनिया के ग्लोबल जो अदारा है प्राइस वाटर हाउस कि जिस तरह पाकिस्तान ने तरक्की की है ये 2030 में दुनिया की प्रीमियम क्लब G20 जिसे कहते हैं ये उसका मेंबर होगा। हमने जो तजर्बे किए इस मुल्क में उसका नतीजा क्या है? आज हम 46 दुनिया की इकोनॉमी प्रोजेक्ट हो रहे हैं 2034-2035। इसहाक डार ने कहा कि सूदी निज़ाम से मुतबादल इस्लामी निज़ाम पर आने में वक्त लगेगा। तकरीर से खिताब करते हुए जमात उलमा इस्लाम के सरबरा मौलाना फजल रहमान ने कहा कि मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम और अमन का क़याम इत्तेहादी हुकूमत के 2 अहम अहदाफ हैं। मुतमद्दन दुनिया में रियासतों की बका का मदार मईशत पर होता है, दिफाई क़ुव्वत सानवी हैसियत रखती है। हाँ, जब कबायली ज़माने थे तो दिफाई क़ुव्वत वो पहली हैसियत रखती थी, माशी क़ुव्वत सानवी हैसियत रखती थी। अमन हो और मईशत हो, ये 2 बुनियादी चीज़ें हैं रियासत के जिम्मेदारियों में से। कुरान करीम ने ममलकती और रियासती ज़िंदगी में 2 ही बातों का जिक्र किया है, एक अमन और एक मईशत। सेमिनार से खिताब करते हुए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली ने कहा कि सूद से पाक मईशत हमारे इस्लामी निज़ाम के ऐन मुताबिक है। मजहबी अमूर के वफाकी वजीर मुफ्ती अब्दुल शकूर ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि सूदी निज़ाम इस्लामी कवानीन के खिलाफ हैं। अल्लाह ने तिजारत को हिलाल और सूद को हराम करार दिया है। अमीर जमात इस्लामी मौलाना सिराजुल हक ने कहा कि सूदी निज़ाम से निजात हासिल करके न सिर्फ हम मुल्क की मईशत को मजबूत करेंगे बल्कि आलमी मालियाती इदारों के असर से भी निकल आएंगे। स्टेट बैंक के गवर्नर जमील अहमद ने कहा कि इस वक्त मुल्क में 5 इस्लामी बैंकें जबकि 17 बैंकों की इस्लामी विंडोज की 4000 ब्रांचेस काम कर रही हैं। सेमिनार से मौलाना तकी उस्मानी और सेनेटर तलहा महमूद समेत दीगर शिरका ने खिताब करते हुए सूदी निज़ाम के खात्मे और इस्लामी निज़ामी मईशत को राइज करने की जरूरत पर जोर दिया। ज़मीर अब्बास नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची।
کراچی میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری سے ملاقات ہوئی، جس میں ملک کی مجموعی صورتحال، عوامی ریلیف کے لیے اقدامات اور صوبے میں ترقیاتی منصوبوں سے متعلق امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ گورنر سندھ نے صوبے کے مختلف سٹیک ہولڈرز کے مابین اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوششوں سے وزیر خزانہ کو آگاہ کیا۔ اسحاق ڈار نے صوبے کی تعمیر اور ترقی کے لیے گورنر سندھ کی کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ صنعت کاروں اور تاجروں کے مسائل حل کریں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی عوام کی طاقت پر یقین رکھتی ہے۔ ہم نے ہمیشہ نفرت کی بجائے امید کی سیاست کی ہے۔ کراچی میں یوم تاسیس کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سیاست میں مداخلت نہ کرنے کا اعلان ہوا تو سلیکٹڈ پریشان ہو گیا۔ عمران خان کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جمہوری قوتیں مل کر مسائل حل کریں گی۔ تفصیل جانتے ہیں محمد زبیر الدین سے۔ سلیکٹڈ نکلتا ہے تو مارچ ناکام ہی ہونا تھا اور ناکام ہی رہا۔ ڈر گیا بزدل، ڈر گیا، بھاگ گیا پیچھے۔ یہ بھاگتے ہوئے جیسے اس نے اسمبلی عدم اعتماد کے وقت بھاگا تھا نا، یاد ہے آپ کو، ویسے یہ پنڈی سے بھاگ نکلا اور یہ شوشہ چھوڑا کہ میں استعفیٰ دے رہا ہوں۔ اگر استعفیٰ دینا چاہتے ہو تو دے دو۔ پاکستان پیپلز پارٹی آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ملک میں جب بھی قربانیوں اور کامیابیوں کی داستان لکھی جائے گی تو پیپلز پارٹی کا ہی تذکرہ ہوگا، جس نے اپنے بانی شہید ذوالفقار علی بھٹو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو سمیت جیالوں کی قربانی تو دے دی، تاہم کبھی بھی جمہوریت، ملک اور عوام کے خلاف سازش کامیاب نہیں ہونے دی، جبکہ عوام کو حقوق دلانے میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی ہی ہمیشہ آگے رہی ہے۔ بھٹو شہید نے عام آدمی کو معاشی انصاف دلوایا، بے زمین ہاریوں کو، بے زمین کسانوں کو زمین کا مالک بنایا، مزدوروں کو، محنت کشوں کو، لیبررز کو پہلی دفعہ حقوق دیا، یونین سازی کا حق دیا، پینشن دلوایا، ان کے بچوں کے لیے، مزدوروں کے بچوں کے لیے مفت تعلیم، مفت علاج، یہ سب بھٹو شہید کے کارنامے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے کہا کہ معاشی میدان میں بھی عوام کی خدمت کرتے آئے ہیں۔ تھر کے کوئلے سے عوام کی تقدیر بدلنا، خارجہ پالیسی میں دوستوں کو منانا اور ساتھ لے کر چلنا، سندھ بھر میں دل کے بہترین اسپتالوں کا قیام، صوبے بھر میں ایمبولینس کا نظام، کراچی سمیت سندھ بھر کے تمام اضلاع میں پیپلز بس سروس سمیت کسان کا خیال اور عام آدمی کے روزگار کے لیے سب سے زیادہ کاوشیں پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی کی ہیں۔ اس سے قبل جلسے سے خطاب کرتے ہوئے سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ، پارٹی رہنما نثار کھوڑو، وقار مہدی اور دیگر رہنماؤں نے 55ویں یوم تاسیس کے حوالے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی وہ واحد جماعت ہے جو عوام کی خدمت کو سب سے بڑھ کر مقدم رکھتی ہے، جبکہ آزاد کشمیر میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات میں عوام نے ایک دفعہ پھر پیپلز پارٹی پر اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے اور عوام کی امیدوں پر پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ پورا اترے گی۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کے سلسلے میں جڑواں شہروں میں بھی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے کہ آئین و پارلیمان کی بالادستی کو ناقابل تسخیر بنانا اور عوام کی خوشحالی پیپلز پارٹی کا مشن ہے۔ مشیر ملک کشمیر قمر زمان کائرہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی عوامی سیاست کے فلسفے کو مخالفین بھی سراہتے ہیں۔ رضوان عارف سے تفصیل جانیے۔ یوم تاسیس کے حوالے سے اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی عوام کے حقوق، خوشحالی اور ملک کی سلامتی اور سربلندی کے لیے سرگرم عمل ہے۔ جمہوریت کی خاطر جانیں قربان کرنے اور ظلم و جبر کا سامنا کرنے والے جیالوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے یہ کہا کہ ہر شخص کی عزت اور توقیر برابر۔ ایک کمزور آدمی بھی کھڑا ہو کے ایک سیاستدان کے سامنے، وزیر اعظم وقت کے سامنے کھڑا ہو کر اپنے حقوق مانگ سکتا ہے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کھلی کچہری 2 دن لگتی تھی اور عام ورکر، ایک عام آدمی کھڑا ہو کر بھٹو صاحب کے اوپر اعتراضات کرتا تھا۔ یہ جمہوریت کا ایک نظام ہے
جس کو لے کر پیپلز پارٹی آگے چلی اور اس کے لیے پھر بڑی قربانیاں دینی پڑی۔ راولپنڈی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو اور بی بی شہید کے کارنامے ملکی سیاست میں نمایاں ہیں۔ پیپلز پارٹی غریب عوام کی نمائندہ جماعت ہے۔ اس موقع پر یوم تاسیس کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا۔ پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کے حوالے سے اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مشیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے کہا کہ پیپلز پارٹی عوامی خدمت کی سیاست پر یقین رکھتی ہے۔ پیپلز پارٹی نے تمام تر مشکلات کے باوجود اپنا وجود برقرار رکھا۔ ہمارے لیڈر نے جو خواب دیکھا تھا، ہمارے خواب توڑے گئے، ہمارے حوصلے توڑنے کی کوششیں کی گئیں، ہمارے جماعت کو توڑنے کی کوششیں کی گئیں، ہم صبر سے آگے بڑھتے گئے اور آج ہمارے سیاسی مخالفوں کو بھی سمجھ آ گئی کہ رستہ وہی ہے جو پیپلز پارٹی کا ہے۔ کسی اور جماعت کے ساتھ یہ سلوک ہوتا 50 سال نہیں 5 سال ہوتا تو جماعت ختم ہو گئی ہوتی۔ بھٹو شہید نے جو پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھتے ہوئے وہ دستاویز لکھی تھی، وہ اگر آج کے حالات کو دیکھتے ہیں تو آپ کو یوں لگتا ہے جیسے آج 50 سال 55 سال بعد کا بھی تجزیہ وہی ہے۔ یوم تاسیس کے موقع پر مختلف تقریبات کا انعقاد کیا گیا، جہاں پیپلز پارٹی کے عوامی سیاست کے فلسفے اور جمہوریت کے لیے کاوشوں کو سراہا گیا۔ اس موقع پر کیک بھی کاٹا گیا۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج 30 نومبر ہے اور دو معاملات پہ آج گفتگو کرنی ہے بریف۔ ایک تو پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے، جو آج رات 12 بجے کے بعد اگر رد و بدل ہونا ہوتا ہے تو 1 سے لے کے 15 تک وہ قیمتیں لاگو ہوتی ہیں۔ اس حوالے سے جو حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ جو ہائی سپیڈ ڈیزل ہے اس کی قیمت برقرار رہے گی، اور وہ اگلے 15 دن جو موجودہ قیمت ہے جو پچھلے قریباً 2 مہینے سے چل رہی ہے وہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، اور وہ 235 روپے 30 پیسے رہے گی۔ جہاں تک پیٹرول کا تعلق ہے، وہ اس کی اس وقت قیمت 224 روپے 80 پیسے فی لیٹر ہے، اور اس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، وہ بھی قیمت ان چینج۔ اور کل سے یعنی 1 دسمبر سے 15 دسمبر یہ پیٹرول اور ڈیزل، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، وہ اسی طرح برقرار رہیں گی۔ جہاں تک مٹی کا تیل یعنی کیروسین آئل کا تعلق ہے، سردیاں شروع ہو چکی ہیں اور یہ کم ترین آمدنی والے لوگ جو ہیں اس کو استعمال کرتے ہیں دیہاتوں میں اور دور دراز علاقوں میں۔ تو اس کے لیے وزیر اعظم کی اپنا گائیڈنس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے حکومت پاکستان نے کی طرف سے کہ جی اس میں آج رات سے یعنی 1 دسمبر سے 15 دسمبر تک 10 روپے فی لیٹر کمی کی جا رہی ہے۔ جہاں تک لائٹ ڈیزل آئل کا تعلق ہے، جو کہ ٹیوبویل جو ہے میں مینلی لوگ استعمال کرتے ہیں اور وہ بھی کم آمدنی کے لوگ ہوتے ہیں، فلڈز بھی ہیں، اس کے لیے بھی یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 7.5 روپے فی لیٹر اس میں آج رات 12 بجے کے بعد کمی ہو جائے گی، یعنی 1 دسمبر سے 15 دسمبر تک۔ یہ چاروں پیٹرولیم کی مصنوعات کی جو نئی قیمتیں ہیں میں نے عرض کر دی ہیں۔ ڈیزل کی پرائس 235 روپے 30 پیسے نو چینج برقرار رہے گی۔ پیٹرول کی قیمت 224 روپے 80 پیسے، کوئی تبدیلی نہیں، برقرار رہے گی۔ کیروسین آئل کی قیمت 10 روپے کی کمی کے ساتھ 181 روپے 83 پیسے ہو جائے گی، ابھی 191 روپے 83 پیسے ہے۔ اسی طرح لائٹ ڈیزل آئل کی جو قیمت ہے اس وقت وہ 186 روپے 50 پیسے لیٹر ہے، 7.5 روپے کی کمی کے ساتھ وہ 179 وہ کل 1 دسمبر سے 15 دسمبر تک قیمتیں ہوں گی۔ دوسرا جو اہم سبجیکٹ ہے آج کے حوالے سے، آج 30 نومبر ہے، رات 12 بجے تک ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ڈیٹ تھی۔ ایف پی آر کو کافی ریپرزنٹیشن موصول ہوئی ہیں، ٹیکس ایسوسیشن سے بھی، بزنس کمیونٹی سے بھی، اور فلڈ افیکٹڈ ایریا سے بھی۔ تو اس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس میں 15 دن کی مزید توسیع کر دی جائے، یعنی 1 دسمبر سے 15 دسمبر تک اس میں توسیع کی جا رہی ہے۔ اور میری گزارش ہوگی، اپیل ہوگی
کہ جن بہنوں بھائیوں نے جن کی ریٹرنز ڈیو ہیں ٹیکس ریٹرنز اور ابھی تک وہ نہیں جمع کرا سکے، مہربانی کر کے اب اس موقع سے فائدہ اٹھا کے فائنلی کسی پینلٹی اور کسی پینل ایکشن کے بغیر وہ 15 دسمبر تک مہربانی کر کے اپنی ٹیکس ریٹرن جمع کروا دیں۔ بہت شکریہ۔ اچھی اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے ہم اپنے دیکھنے اور سننے والوں کے لیے۔ 1 دسمبر سے 15 دسمبر تک پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر اسحاق ڈار گفتگو کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت برقرار رہے گی اور یہ قیمت 235 روپے 30 پیسے ہے، جبکہ پیٹرول کی قیمت میں بھی آئندہ 15 روز کے لیے کوئی تبدیلی نہیں کی جا رہی، 224 روپے 80 پیسے۔ اور اچھی خبر یہ ہے کہ مٹی کا تیل یعنی کیروسین آئل وزیر اعظم کی رہنمائی میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ 10 روپے اس میں کمی کر دی گئی ہے اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں بھی 7 روپے 50 پیسے کمی کر دی گئی ہے۔ اچھی خبر سے آپ کے ہم آگاہ کر رہے ہیں، کیروسین آئل اور لائٹ ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی تاریخ میں بھی 15 دن کی توسیع کر دی گئی ہے۔ یہاں پر لیں گے ایک بریک۔ ہمارا رہبر سب سے بہتر، ٹھنڈے کو ٹھنڈا اور گرم کو رکھے گرم۔ فرام دا ہاؤس آف ایگل اسٹار اینڈ رہبر۔ خبرنامے میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اور یہاں آپ کو بتائیں گے کہ کوئٹہ میں پولیو مہم کے دوران دہشت گرد حملے میں 4 افراد شہید اور 22 زخمی ہو گئے۔ واقعے کے فوری بعد علاقے کی ناکہ بندی کر کے امدادی سرگرمیاں شروع کر دی گئی۔ شہید ASI کی نماز جنازہ پولیس لائن کوئٹہ میں ادا کی گئی۔ تفصیل بتا رہے ہیں بکار احمد۔ کوئٹہ ایک مرتبہ پھر دہشت گردی کا نشانہ بن گیا۔ ہدف بلوچستان کانسٹیبلری کے جوان تھے۔ دھماکہ اس وقت ہوا جب جوان پولیو ورکرز کی سیکیورٹی ڈیوٹی پر جا رہے تھے۔ ٹرک ہے ہمارا پولیس کا جس کو ایک رکشے نے ہٹ کیا ہے اور ابھی تک یہ اسٹیبلش ہوا ہے کہ شاید رکشے میں یا تو ایکسپلوسیو ہے یا اس کے اندر کوئی سوسائڈ بمبر تھا۔ 20 سے 25 کلو گرام تو اس میں منیمم جو ہے وہ ہم جو دیکھ رہے ہیں جو کرائم سین کو کہ جیسے نے ٹرک کو ٹاپل کیا ہے تو وہ پروبیبلی اتنی اس کی جو ہے وہ کوانٹٹی ہو۔ قوم کے مستقبل کے لیے پولیس اور لیویز کے 24 جوان اب تک جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ وقار احمد، PTV نیوز، کوئٹہ۔ ناظرین، وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کوئٹہ دھماکے کی شدید مذمت کی ہے۔ وزیر اعظم نے جانی نقصان پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے واقعے کی فوری تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک سے پولیو کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے پولیو کے خاتمے کی کاوشوں کو منطقی انجام تک پہنچانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے ہیلتھ ورکرز اور پولیس کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ عوام سے قریبی رابطے کی صورت میں ہی ان کے مسائل کا حل ممکن ہے۔ ٹیکنالوجی نے لوگوں سے رابطے کو آسان بنا دیا ہے۔ ایوان صدر اسلام آباد میں نیشنل مینجمنٹ کورس کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ علم پر تفاخر کبھی نہیں کرنا چاہیے۔ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہر ادارے کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ فزیکل ڈسٹینسز کریٹ پرابلمز۔ آپ لوگوں کو زحمت دینے کے بجائے آن لائن رابطہ کریں، آن لائن آپ کے پاس رابطے ہو سکیں اور آپ آن لائن آؤٹ ریچ کر سکیں۔ یہ جو کلوزنس ہے یہ ٹیکنالوجی آج آپ کی مدد کر رہی ہے اور آپ کے اوپر مجھے سب سے زیادہ ہوپ بھی ہے۔ پاکستان بدلے گا بیوروکریسی کے ذریعے، جوڈیشری کے اندر عوامی انصاف ہونے لگے۔ جو جمہوریت ہے اس کے اندر بھی بڑے امپروومنٹ کی ضرورت ہے۔ یہ جو ہائیبرڈ وار کے کانسیپٹس آ گئے، سائبر سیکیورٹی کے کانسیپٹس آ گئے، سائبر اٹیکس کی کیفیت آ گئی، تو یہ ڈیفینڈ کرنے کے لیے بھی 10 قدم تیز بھاگنا پڑے گا تاکہ دنیا کا کچھ نہ کچھ تو ہم مقابلہ کر لیں۔ پنجاب میں اپریل کے آخری ہفتے میں مقامی حکومتوں کے انتخابات ہوں گے۔ یہ فیصلہ اسلام آباد میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اجلاس میں کیا گیا۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے بریفنگ میں بتایا کہ پنجاب میں بلدیاتی اداروں کی میعاد ختم ہوئے 11 ماہ ہو چکے ہیں، لیکن صوبائی حکومت نے ابھی تک الیکشن رولز اور حلقہ بندیوں کا ڈیٹا فراہم نہیں کیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے صوبائی حکام کو ہدایت کی کہ ضروری اعداد و شمار اور دستاویزات فوری الیکشن کمیشن کو فراہم کی جائیں۔
معاون خصوصی عطا تارڑ کہتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی کسی کی ذاتی ملکیت نہیں، صوبے کے 12 کروڑ عوام کا مینڈیٹ ختم کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ مزید تفصیل بتا رہے ہیں نوید حیات۔ لاہور ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا کہ صوبائی اسمبلی تحلیل ہونے کا خدشہ موجود ہے اور اس اقدام کو ہر صورت روکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب اسمبلی کے کسی بھی ارکان کو ووٹ کے حق سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ اعتماد کے ووٹ کا کہا جائے یا عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے تو ہر ممبر کا یہ حق ہے کہ وہ اپنا ووٹ کاسٹ کر سکے، اور اس میں سپریم کورٹ نے بھی واضح طور پہ یہ رولنگ دی تھی جب 63A کی انٹرپریٹیشن والا کیس لگا تھا اور قومی اسمبلی کو تحلیل کیا گیا تھا کہ کسی بھی ممبر کو اس کے ووٹ کا جو حق ہے اس سے محروم کسی صورت نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ پنجاب اسمبلی تو پرویز الہی صاحب بالکل اس طرح چلاتے ہیں جس طرح گجرات کی ضلع کونسل ہے کہ جب چاہا ممبران کو سسپینڈ کر دیا۔ تو پنجاب اسمبلی کے اراکین آج یہاں پہ موجود ہیں اور اپنے حق کے دفاع کے لیے پوری لڑائی لڑنے کو تیار ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ نوبت نہ آئے کہ یہ لڑائی سڑکوں پہ لڑی جائے۔ جو فورم ہے جہاں پہ ہمارے گریونس کی داد رسی ہونی ہے اس فورم پہ موجود ہیں اور دست بدستہ گزارش لے کے آئے ہیں کہ ان کیسز کو فکس کیا جائے۔ مسلم لیگ نون پنجاب کی ترجمان عظمہ بہاری نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عمران خان کے کہنے پر صوبائی حکومت چلا رہے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہے، جمہوری روایات سے روگردانی نہیں کرنی چاہیے۔ 12 کروڑ کا صوبہ جو ہے اس کا مینڈیٹ ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو پنجاب اسمبلی جو ہے اس کو ڈیزالو کرنے کی بات ہو رہی ہے، تو یہ ہمارا حق ہے کہ ہم اس پنجاب اسمبلی کو ڈیزالو ہونے سے روکیں، اور روکنے کے لیے ہمارا ہاؤس میں جانا اور عدم اعتماد کی تحریک لانا یا گورنر صاحب کی طرف سے اعتماد کے ووٹ کے لیے کہنا اور جتنے بھی آئینی آپشنز ہیں وہ استعمال کرنا ہمارا حق ہے، اور اس حق کے اندر جو قدغن لگائی جا رہی ہے اس کو روکنا چیف جسٹس آف پاکستان اور اعلیٰ عدالتوں کا فرض ہے۔ بعض مسلم لیگ نون کے ارکان کی جانب سے پنجاب اسمبلی کے انتخاب اور اراکین اسمبلی کے داخلے پر پابندی کے خلاف درخواستوں کی جلد سماعت کے لیے متفرق درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی گئی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ درخواستوں کی جلد از جلد سماعت کی جائے۔ نوید حیات، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ سستی بجلی کے لیے متبادل توانائی کے ذرائع کے فروغ کی پالیسی۔ ٹھٹا کے علاقے جھمپیر میں 220 میگا واٹ کے 2 ونڈ پاور منصوبوں کا افتتاح کر دیا گیا۔ وزیر توانائی انجینئر خرم دستگیر نے کہا ہے کہ توانائی کے شعبے میں مقامی وسائل بروئے کار لا رہے ہیں۔ تفصیل جانتے ہیں نواب علی شاہ سے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے توانائی کے وفاقی وزیر خرم دستگیر نے کہا کہ یہ منصوبہ جھمپیر ونڈ کلسٹر میں 10 پاور پلانٹس سے 510 میگا واٹ سستی اور ماحول دوست بجلی قومی گرڈ میں شامل کرے گا، جبکہ این ٹی ڈی سی نے گرڈ اسٹیشن اور ٹرانسمیشن لائنز 8,250 ملین روپے سے مکمل کیے۔ ہم دیا جلانے والے ہیں اور انشاءاللہ یہ روشنی ترقی کی روشنی، روزگار کی روشنی پورے ملک میں بشمول صوبہ سندھ جو کہ سیلاب کے بعد سے میرا دوسرا گھر بن چکا ہے، تو یہاں ہم یہ روشنی ترقی کی، خوشحالی کی، روزگار کی پہنچائیں گے۔ وفاقی وزیر نے گرڈ اسٹیشن اور منصوبے کے مختلف حصوں کا دورہ کیا اور انہیں منصوبے کے حوالے سے بریفنگ بھی دی گئی۔ اس سے پہلے وفاقی وزیر خرم دستگیر نے جھمپیر میں ہی گلامند اور میٹرو ونڈ ملز کے 110 میگا واٹ کے 2 پلانٹس کا بھی افتتاح کیا۔ پی ٹی وی نیوز کے لیے جھمپیر سے نواب علی شاہ۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال سے نیشنل اسکول آف پبلک پالیسی کے وفد نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ وفد سے گفتگو کرتے ہوئے چیف جسٹس نے کہا کہ انتظامی نوعیت کے فرائض ہونے کی وجہ سے بیوروکریسی کو پالیسیز کے نفاذ کا اختیار دیا گیا ہے تاکہ عوام کی شکایات کا ازالہ ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ فیصلہ سازی میں تاخیر اور انتظامی فرائض کی ادائیگی میں ہچکچاہٹ سے مقدمات کا بوجھ بھی بڑھتا ہے۔ سپریم کورٹ نے متروکہ وقف کی املاک کا 3 ماہ میں آڈٹ مکمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کراچی میں متروکہ وقف املاک پر غیر قانونی قابضین کی نشاندہی کی ہدایت کی ہے۔ دوران سماعت کمیشن کی طرف سے بتایا گیا کہ متروکہ وقف املاک کی 14,360 ایکڑ اراضی پر غیر قانونی قبضہ تھا، جس میں سے 11,013 ایکڑ اراضی واگزار کرا لی گئی ہے۔ واگزار کرائی گئی اراضی کی مالیت 2 ارب روپے سے زیادہ ہے۔ معاملے کی آئندہ سماعت اگلے سال جنوری میں ہوگی۔
मकबूजा कश्मीर में भारतीय जालिमाना हथकंडों और कश्मीर दुश्मन पॉलिसियों का सिलसिला जारी है। बदनाम ज़माना भारतीय तहकीकाती इदारे नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NIA की दिल्ली में एक खुसूसी अदालत ने 5 बेगुनाह कश्मीरी नौजवानों को एक झूठे मुकदमे में उम्र कैद की सजा सुनाई है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक बेगुनाह नौजवानों को उम्र कैद की सजा सुनाए जाने के खिलाफ श्रीनगर में एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें खवातीन और बच्चे भी शामिल थे। मुजाहिरीन का कहना है कि नौजवानों को कश्मीरी मुसलमान होने की वजह से निशाना बनाया गया। उन्होंने इंसानी हकूक की आलमी तंजीमों से अपील की कि वो भारतीय जेलों में गैर कानूनी तौर पर नजरबंद तमाम कश्मीरी नौजवानों और कारकुनों की फौरी रिहाई के लिए अपना किरदार अदा करें। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा नईम अहमद खान ने हक खुद इरादियत के हुसूल के लिए कश्मीरियों की जायज जद्दोजहद को दबाने के लिए नौ आबादियाती दौर के हथकंडे इस्तेमाल करने पर फसाई मोदी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। नई दिल्ली की बदनाम ज़माना तिहाड़ जेल से एक पैगाम में उन्होंने कहा कि कातिल भारतीय फौजी इलाके में खौफ और दहशत का माहौल कायम करने के लिए आम कश्मीरियों को कत्ल और गिरफ्तार करने के साथ इंसानी हकूक के मुहाफिजों, सियासी कारकुनों, सहाफ़ियों और सिविल सोसाइटी के अरकान को भी निशाना बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत कश्मीर के बारे में बीजेपी के मौक़िफ़ की हिमायत न करने वाले लोगों के अहल खाना को डराने धमकाने के लिए बदनाम ज़माना तहकीकाती इदारे NIA को इस्तेमाल कर रही है। हुर्रियत रहनुमा ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि वो मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस की जंगी जराइम पर भारत का मुहासिबा करे। दूसरी जानिब मोदी हुकूमत ने कश्मीर दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ हिंदू अक्सरियती खित्ते जम्मू में भी वसी पैमाने पर एहतजाजी मुजाहरे, धरने और भूख हड़ताल की गई। जिला कठुआ के रिहायशियों ने गैर मकामी लोगों के हाथों कुदरती वसाइल के इस्तेहसाल के खिलाफ 9 दिन के धरने के बाद भूख हड़ताल शुरू कर दी है। नाज़रीन, तुर्की के लिए पाकिस्तान के सफ़ी डॉक्टर यूसुफ जुनैद ने अंकारा में सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात की और इसनाद सिफारत पेश की। इस मौके पर तुर्की के सदर ने पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में बेहतरीन ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने की ज़रूरत पर जोर दिया। डॉक्टर यूसुफ जुनैद ने पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम की जानिब से तुर्की के साथ बेमिसाल ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर ले जाने के अज़्म का इआदा किया। इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर मनसूबाबंदी अहसन इकबाल कहते हैं कि तरक्याती अहदाफ के हसूल के लिए आला तालीम तक रसाई वक्त की अहम ज़रूरत है। मुआशरे के पसमानदा तबकात को तालीम तक रसाई फराहम करने के लिए पुरअज़्म है। मज़ीद तफसील बता रहे हैं राना इफ्तिखार अहमद। आला तालीम के फ़रोग के हवाले से इस्लामाबाद में आलमी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मनसूबाबंदी के वज़ीर अहसन इकबाल ने कहा कि किसी भी मुआशरे की तरक्की के लिए तालीम का फ़रोग नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि मौजूदा दौर में नौजवानों को तालीम के मौक़ों की फराहमी बेहतरीन सरमायाकारी है। The access to higher education is one of the keys to growth and development. Our government is committed to provide access to education to underprivileged segments of our society. Through higher education, they can bring them to mainstream, and that is only possible by providing equitable access to education, as I said. And we are committed to do so. Not only education, our government recently announced youth development program under which our government will provide 20,000 paid internships to our young graduates. अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम ने कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तालीम और दूसरे शोबों में मजबूत शराकत दारी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का इन्हिसार आला तालीम के फ़रोग में है। Over time, Pakistan's economy will recover and grow. And successful industries like textiles will continue to develop, and new sectors like renewables will take root. U.S. companies like Google and Cisco are contributing to Pakistan's digital transformation. Pakistan has tremendous potential for growth, but its universities must adapt to meet the evolving needs of the companies driving Pakistan's recovery and providing the jobs of tomorrow. दूसरे मुकर्रीन ने कहा कि मुस्तकबिल के चैलेंजेस से निपटने के लिए तालीमी इदारों में तहकीक और जदीद टेक्नोलॉजी को फ़रोग देना होगा। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। खबरनामा अभी जारी है, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। साथ रहिएगा। हमारा रहबर सबसे बेहतर। फ्रॉम द हाउस ऑफ ईगल स्टार एंड रहबर।
सुप्रीम कोर्ट में मोटरवे भोंग इंटरचेंज की तामीर से मुतालिक केस की समाअत जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। जस्टिस एजाजुल अहसन की सरबराही में 2 रुकनी बेंच को एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने वजारती मनसूबाबंदी की तरफ से बताया कि अदालत के अहकामात पर मिनोअन अमल दरामद करते हुए भोंग के मकाम पर इंटरचेंज तामीर किया जाएगा। अदालत ने नेशनल हाईवे अथॉरिटी से पेशरफ्त की रिपोर्ट तलब करते हुए मामले की समाअत आइंदा साल जनवरी के लिए मुलतवी कर दी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर इंसाफ अब्दुल्ला बिन सुल्तान के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ, जिसमें 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने FATF ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान का नाम निकलने के मराहिल पर भी तफसीली गुफ्तगू की। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल से चीन के सफ़ीर नोंग डोंग ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मुलाकात में पाक चीन कारोबारी तबके के दरमियान ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक किया गया। इस मौके पर वज़ीर मनसूबाबंदी ने कहा कि पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मनसूबा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है, क्योंकि ये खित्ते की तरक्की का मनसूबा है। उन्होंने ML1 की जल्द तामीर के लिए चीन की तरफ से कंपनियां जल्द नामजद करने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि गवादर बंदरगाह में सयाहत के इंफ्रास्ट्रक्चर तामीर पर भरपूर तवज्जो दे रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी मुल्क में जमहूरियत की जंजीर है, मुश्किल वक्त में हमेशा रियासत की खिदमत की। पीपल्स पार्टी के यौम तासीस के मौके पर रहीम यार खान में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जमहूरियत की बका के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने ब्रादर और दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात ख़राब किए, जिसके बायस मुल्क को सफारती सतह पर तन्हाई का सामना करना पड़ा। आखिर में सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कारकुनों के हमरा केक काटा। पीपल्स पार्टी के यौम तासीस के मौके पर लाहौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब सेक्रेटेरिएट में केक काटने की तकरीब हुई, जिसमें पार्टी रहनुमाओं और कारकुनों ने शिरकत की। इस मौके पर सैयद हसन मुर्तज़ा ने कहा कि पीपल्स पार्टी वफाक की अलामत है और अवाम की नुमाइंदा जमात है, जिसने तमाम तबकात की हमेशा रहनुमाई की और पसमानदगी के खात्मे, अवामी खुशहाली और मुल्क की तरक्की के लिए भरपूर किरदार अदा किया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से अराकीन सेनेट कौमी और सूबाई असम्बली के वफूद ने लाहौर में मुलाकात की। अरकान पार्लियामेंट ने अपने अपने इलाकों के मसाइल से गवर्नर पंजाब को आगाह किया। गवर्नर पंजाब ने कहा कि हुकूमत ने मुश्किल हालात के बावजूद मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। उन्होंने कहा कि अपनी सियासत कुर्बान करके रियासत को बचाया। इंतशार की सियासत करने वालों को नाकामी का सामना करना पड़ेगा। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी से मारूफ सियासतदान अलीम खान ने कराची में मुलाकात की, जिसमें कराची समेत सिंध से मुतालिक मुख्तलिफ उमूर पर बातचीत की गई। इस मौके पर गवर्नर सिंध का कहना था कि मुल्क की माशी शहरग कराची की तरक्की के लिए सब एक पेज पर हैं। बैन सूबाई हम आहंगी के लिए मुख्तलिफ शोबों में वफूद के तबादले ज़रूरी हैं। इस मौके पर अब्दुल अलीम खान ने गवर्नर सिंध के किरदार को सराहते हुए कहा कि सूबे की तरक्की के लिए गवर्नर सिंध का विजन काबिल सताइश है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम इस दौरान पंजाब के मैदानी इलाकों में रात और सुबह के औकात में धुंध पड़ने की तवक्को है। रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्ज हरारत की तफसील कुछ यूँ रही। लैस करदू -7 और ज़ियारत में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मौसम का हाल आप जान चुके हैं, रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। शुक्रिया कासिम। बैन अक़वामी मंजरनामे से खबर शामिल करेंगे खबरनामे में, और आपको बताएंगे कि अफगानिस्तान के शिमाली सूबे समंगान के शहर एबिक के एक मदरसे में धमाके से 19 अफराद जाँ बहक और 23 जख्मी हो गए। मकामी हुकाम के मुताबिक धमाका खेज मवाद मस्जिद के अंदर एक बॉक्स में रखा गया था। जाँ बहक और जख्मी होने वालों में बच्चे भी शामिल हैं। तर्जुमान अफगान वज़ारत दाखिला का कहना है कि धमाके की तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। हलाकतों में इजाफे का खदशा है, ताहल किसी तंजीम ने धमाके की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। अस्सलामुअलैकुम, खेल की खबरें लिए मैं हूं आपके साथ समी इकबाल। नाजरीन, रावलपिंडी टेस्ट जुमेरात को शुरू होगा या जुमे को, फैसला ना हो सका।
इंग्लैंड क्रिकेट टीम के कुछ खिलाड़ियों की तबीयत बिगड़ने के बाद रावलपिंडी टेस्ट के आगाज के मामले पर दोनों क्रिकेट बोर्ड्स के दरमियान तबादला ख्याल हुआ। मैच के आगाज से मुताल्लिक हतमी फैसला अब तक नहीं हो पाया। अब यह फैसला सुबह 7:30 बजे मेडिकल चेकअप के बाद होगा। अगर कल मैच शुरू ना हो सका तो जुम्मे से 5 रोजा टेस्ट का आगाज होगा। सीरीज के बकिया 2 मैचेस शेड्यूल के मुताबिक होंगे। पाकिस्तान इंग्लैंड टेस्ट सीरीज PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाई जाएगी। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने कहा है कि इंग्लैंड की टीम मजबूत है, ताहम हमने पूरी तैयारी कर रखी है। कंडीशंस के मुताबिक बेहतरीन खिलाड़ियों के साथ मैदान में उतरेंगे। प्रिपरेशन हमारी काफ़ी अच्छी हुई है और हमें एक वीक मिला है बिफोर द टेस्ट मैच। कंडीशंस जो है वो दोनों को सपोर्ट कर रही है और कोशिश करेंगे कि अच्छे कॉम्बिनेशन के साथ जाएं। हम दोनों डिपार्टमेंट को लेके चलेंगे, फास्ट बॉलर और स्पिनर्स को, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है लियोन फास्ट बॉलर को हेल्प मिलती है बट लेटर ऑन स्पिनर्स को हेल्प मिलती है। तो हमने दोनों शोबों में कोशिश करना है कि अपना बेस्ट लेके जाएं। और इंग्लैंड क्रिकेट टीम के बल्लेबाज जो रूट ने कहा है कि तारीखी सीरीज का हिस्सा होने पर बेहद खुशी है। पाकिस्तान के पास अच्छे खिलाड़ी हैं, उम्मीद है शायकीन को बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिलेगी। It's great for us to be a part of a very historic tour and against a very talented side as well, and hopefully both teams can put on a real good show for these 3 games and entertain what should be a very excitable and interested crowd. So yeah, it should be good. Looking forward to it. रावलपिंडी टेस्ट के लिए इंग्लैंड ने अपनी टीम का ऐलान कर दिया है। इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक पाकिस्तान के खिलाफ रावलपिंडी के पहले टेस्ट मैच में लियाम लिविंगस्टन डेब्यू करेंगे, जबकि बेन डगेट की 6 बरस बाद प्लेइंग 11 में वापसी हुई है। इसके अलावा पहले टेस्ट के लिए इंग्लैंड की टीम में कप्तान बेन स्टोक्स, जैक क्रॉली, ओली पोप, जो रूट, हैरी ब्रूक, बेन फोक्स, जैक लीच, ओली रॉबिन्सन और जेम्स एंडरसन शामिल हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप जीतने पर कौमी टीम को मुबारकबाद दी है। अपने पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा कि चैंपियनशिप में कामयाबी खिलाड़ियों के अज़्म और सख्त मेहनत का समर है। ये कामयाबी खेल के मैदान में पाकिस्तान के सुनहरे दौर की भी तजदीद है। नाज़रीन, भारत में एशियन यूथ स्क्रैबल चैंपियनशिप में फतह के झंडे गाड़ने के बाद पाकिस्तानी टीम वतन वापस पहुंच गई। कराची में फेडरेशन के हुकाम और अहले खाना ने पुरतबाक इस्तकबाल किया। प्लेयर्स ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। और खेल से फिलहाल इतना ही, लिए चलते हैं आपको वापस मेन डेस्क की जानिब। शुक्रिया समी। खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा हुआ मुकम्मल। मनाजिर हुसैन और नाजिया खान को इजाजत दीजिए। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप हमारे साथ रहिएगा।